अब उनका इरादा बना कि मैं अपने बाग में ना दीवार पैदा कर लूं, दीवार मार लूं। तो वो जो उनका पड़ोसी था ना, उसके बाग का खजूरों का एक दरख्त उनकी दीवार के अंदर आता था। इसकी ख्वाहिश ये हुई कि ये भी कभी मुझे मिल जाए तो मेरी दीवार ज़रा सीधी हो जाएगी। उस शख्स ने कहा, जी मैंने इसको भी कह दिया है और आपसे भी अर्ज़ करता हूँ, मैंने नहीं बेचना अपना ये दरख्त। हज़रत अबू दहदा ने जब ये देखा ना कि ये हुजूर को इनकार कर रहा है और हुजूर की चाहत है एक दरख्त की, तुम्हें पता है मेरे पास एक बाग है पूरा, का पता है, का तुम्हें ये भी पता है मेरे बाग में 600 दरख्त है, तुम्हें ये भी खबर है कि उस बाग में मैंने घर बनाया हुआ है, तुम्हें ये भी पता है कि मैंने उसमें बेहतरीन कुएं सजाए हैं, सारे शहर में मेरे बाग की शोहरत है। उसने कहा, तुम कितने पैसे लोगे बाग के? कहने लगा, कोई पैसा नहीं लेना, तुम मेरा बाग रख लो और एक दरख्त दे दो जो मदीने वाले रसूल ने मांगा है। घर आए और आके अपनी बीवी से कहने लगे, वली मानस बच्चों समेत जल्दी जल्दी बाहर आ जा, मैंने बाग बेच दिया। बीवी हैरत से कहने लगी, ये बाग बेच दिया जिसमें घर था, कारोबार था, ये बेचा? एक अजीब रवायत नजर से गुजरती है कुतुब अहादीस में, जो बुखारी मुस्लिम की शर्तों पर भी उतरती है, सही इब्ने हब्बान में मौजूद है। एक सहाबी है हजरत अबू दहदाह रदियल्लाहु ताला अन्हु। हुआ पता क्या, मदीने में एक यतीम बच्चा, बाज ने लिखा और बाज ने लिखा एक सहाबी थे, उनका भी खजूरों का बाग था और साथ एक और खजूरों का बाग था। अब उनका इरादा बना कि मैं अपने बाग में ना दीवार पैदा कर लूं, दीवार मार लूं। तो वो जो उनका पड़ोसी था ना, उसके बाग का खजूरों का एक दरख्त उनकी दीवार के अंदर आता था। इसकी ख्वाहिश ये हुई कि ये भी कभी मुझे मिल जाए तो मेरी दीवार ज़रा सीधी हो जाएगी। उस शख्स से कहा, यार ये मेरे हाथ बेच दे। कहने लगा, मैंने नहीं बेचनी, एक दरख्त मैंने नहीं। बाहर बंदे अड़ जाते हैं ना जी। वो सहाबी या वो यतीम बच्चा हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, का या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी दीवार टेढ़ी हो जाएगी और फिर मैं पैसों से ख़रीदना चाहता हूँ, आप मेरी सिफारिश कर दें कि ये एक दरख्त मुझे दे दें ताकि मैं अपनी दीवार सीधी कर लूँ। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बुला के उस शख्स से कहा कि मियाँ ये तुम इस तरह करो, ये शख्स कोई कब्ज़ा नहीं करना चाह रहा, कोई जबर नहीं करना चाह रहा, और हम भी जो तुम्हें पूछ रहे हैं वो भी इस दायरे में पूछ रहे हैं कि अगर तुम राजी हो तो हम ये काम करेंगे। तुम इस तरह करो कि तुम अपना एक दरख्त इसके हाथ बेच दो ताकि ये अपनी दीवार सीधी कर ले। अल्लाहु अकबर। उस शख्स ने कहा, जी मैंने इसको भी कह दिया है और आपसे भी अर्ज करता हूँ, मैंने नहीं बेचना अपना ये दरख्त। हुजूर ने भी फरमाया, अब इस्लाम सख्ती करता नहीं। हजरत अबू दहदा ने जब ये देखा ना कि ये हुजूर को इनकार कर रहा है और हुजूर की चाहत है एक दरख्त की, इब्ने हब्बान में मौजूद है, दीगर कुतुब हदीस में मौजूद है। हजरत अबू दहदा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने उस शख्स का बाजू थामा, साइड पे ले गए, कहने लगे, उसके हाथ नहीं बेचता तो मेरे हाथ बेच दे, तुम्हें पता है मेरे पास एक बाग है पूरा, का पता है, का तुम्हें ये भी पता है मेरे बाग में 600 दरख्त है, तुम्हें ये भी खबर है कि उस बाग में मैंने घर बनाया हुआ है, तुम्हें यह भी पता है कि मैंने उसमें बेहतरीन कुएं सजाए हैं, सारे शहर में मेरे बाग की शोहरत है। उसने कहा, तुम कितने पैसे लोगे बाग के? कहने लगा, कोई पैसा नहीं लेना, तुम मेरा बाग रख लो और एक दरख्त दे दो जो मदीने वाले रसूल ने मांगा है। वो एक दरख्त बस मुझे चाहिए, एक दरख्त। जीम जान दा कुछ वसा नहीं हो, ये जान यार नू दे ते आजाद हो जा, इससे दिल देहन फसाद सारे, दिल दिल बर नू दे ते शाद हो जा। बस वो एक जो मेरे नबी को पसंद आ गया है वो तू दे दे, बस बात खत्म हो गई। उस शख्स ने सर से लेके पांव तक देखा, कहने लगे, मजाक तो नहीं कर रहे? कहने लगे, हम तो वैसे ही नहीं करते और ये बात मदीने वाले महबूब की चाहत की है। उसने कहा, ये कौन सा सौदा है? फरमाया, ये मन का सौदा है, तेरी समझ में आए ना आए मुझे गर्ज नहीं, लेकिन तू लेता है? उसने कहा, बिल्कुल ठीक है, मैं तैयार हूं, आप वो एक दरख्त ले लें और ये बाग मुझे दे दे। हजरत अबू दहदा आए, कहने लगे, सोनिया आपकी चाहत थी ना, हमने न कभी कतरे पे गौर किया और न दरिया देखा, बस जहां तेरी झलक देखी वहीं डूब गए और सानू कैद सज्जन दा गहना है।
او جینج رکھے ایسا اونج رہنا ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پسند آ گیا, میں نے خرید لیا. میرے محبوب نے نظر اٹھائی اور پھر کریم فرمانے لگے, ابو دحدہ میں دیکھ رہا ہوں تیرے لیے رب نے جنت میں بڑے درخت لٹکا دیے, تیرے لیے بڑی کھجوریں لٹک رہی ہیں, کمال ہو گیا. حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باغ کے اندر رہائش تھی, گھر آئے اور آ کے اپنی بیوی سے کہنے لگے, بھلی مانس بچوں سمیت جلدی جلدی باہر آ جا, میں نے باغ بیچ دیا. بیوی حیرت سے کہنے لگی, یہ باغ بیچ دیا جس میں گھر تھا, کاروبار تھا, یہ بیچا؟ کہنے لگے, پہلے سن تو صحیح, میں نے بیچا کس عوض ہے؟ کہا کس عوض بیچا ہے؟ کہا میں نے حضور کی رضا کے عوض بیچ دیا ہے, میں نے جنت خرید لی ہے حضور سے, میں نے باغ دے دیا ہے, میں نے جنت کے عوض خرید لیا. وہ خاتون بھی صحابیہ تھی, بچے لے کے جلدی سے باہر آئی اور میاں بیوی نے بچوں کی جیبوں میں جو کھجوریں تھی وہ بھی نکال کے باغ میں پھینک دی. بیوی کہنے لگی, مبارک ہو, میں بڑی خوش ہوں, جو سودا تو نے آج کیا ہے یہ بڑا ہی نفع والا کیا ہے, یہ بڑا نفع والا سودا کیا ہے, یہ بڑا نفع والا سودا جو آج آپ سانو کے قید سجن کا کہنا وہ جیب رکھے اونج رہنا ہے. حضور کو مکہ بھی بڑا ہی پیارا, اس شہر سے بھی رسول کائنات کو بڑی ہی محبت, لیکن پتہ ہے مسلمانوں کو مدینے سے اتنا پیار کیوں ہے؟ یہ محبت ذاتی نہیں, یہ بھی خدائی ہے. یہ نہ اللہ کی دی ہوئی, مالک کی عطا ہے. حضور نے دعا فرمائی مدینے کی محبت کے لیے. نبی پاک یہ جو ہمارے سینے مچلتے ہیں, دل تڑپتے ہیں, ہماری اولادیں روتی ہیں, ہم سب کچھ قربان کر کے بھی اس شہر نور میں جانا چاہتے ہیں, تو یہ خدائی فیصلہ ہے, اللہ کی پیدا کی ہوئی محبت ہے. حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, بخاری مسلم میں موجود ہے, فرماتی ہیں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نا بخار ہو گیا. تو فرماتی ہیں چونکہ دونوں کو بخار تھا تو ایک روایت میں تو یوں بھی ہے کہ حضرت بلال نا مکے کے فراق میں شعر بھی پڑھتے تھے. انسان اپنے علاقے سے پیار کرتا ہے نا, تو مکہ مکرمہ کے فراق میں, جدائی میں اشعار بھی کہتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں, اور دونوں کا بخار کا حال مجھے معلوم ہوا تو میں حضور کی بارگاہ میں گئی. میں نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, جناب صدیق اکبر کو بھی بخار ہے, سیدنا بلال حبشی کو بھی. میرے دوستو چاہیے تو یہ نا کہ بیماری کی اطلاع ملے تو شفا کی دعا ہو, پر کریم محبوب دلوں کے حال جانتے ہیں نا. حضور نے کیا دعا فرمائی, کہا اے اللہ جس طرح ہمیں مکے سے محبت تھی نا, اسی طرح ہمیں مدینے کی محبت دے دے, بلکہ ہمارے دلوں میں مدینے کی محبت مکے سے بھی زیادہ فرما دے. یہ دعا حضور نے مانگی تو مومنوں کے دلوں میں پیار ہے مدینے کا, یہ نبی پاک نے مانگا اللہ سے, دلوں میں پیار ہے, دل کھچے چلے جاتے ہیں, کھچے چلے جاتے ہیں. جنہوں ویک کے ٹھر دیاں اکھیاں نے, جنہوں ویک کے ٹھر دا سینہ ہے, ربا تیری ساری خدائی ہے پر ایک ہی تے شہر مدینہ ہے. ربا تیری ساری خدائی چ ایک ہی تے شہر مدینہ ہے, تیری ساری خدائی چ ایک ہی تے شہر. جنہوں ویک کے ٹھر دیاں اکھیاں نے, جنہوں ویک کے ٹھر دا سینہ ہے, ربا تیری ساری خدائی ایک ہی تے شہر مدینہ ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی, اللہ ہمارے دلوں میں مدینے کی محبت پیدا فرما دے, اور پھر فرمائے اے اللہ مدینے کو صحت مند شہر بنا دے, اور فرمائے اس بخار کو نا یہاں سے منتقل کر دے, جوفا کی طرف بھیج دے, اس بخار کو نکال دے, اس کو صحت مند. یہ کچھ دن پہلے نا عالمی ادارہ صحت نے رپورٹ جاری کی, یہ عالمی ادارہ صحت نے دنیا کے سارے شہروں میں صحت کے لحاظ سے سب سے زیادہ بہترین شہر شہر رسول ہے, مدینہ منورہ ہے, مدینہ منورہ ہے. ہم عالمی ادارہ صحت والوں سے کہتے ہیں تم رپورٹ نہ بھی نہ جاری کرتے, تم نے تو آج رپورٹ جاری کی ہے نا, تو یہ رپورٹ تو فرشتوں نے پہلے بنا لی تھی, اس لیے کہ حضور نے دعا کی تھی اللہ مدینے کو صحت والا شہر بنا دے. وہاں تو بڑے بڑے بیمار جا کے ٹھیک ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے کمزور جا کے تندرست ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے بوڑھے جا کے لگتا ہے توانا ہو گئے. وہ تو شہر ہے, کیا